Recently, we are facing the global warming trend, and this is one of the trend of the climate change. दुनिया में इससे पहले भी बहुत सी तब्दीलियां आई, मौसमी तब्दीलियां आई, उसमें ग्लोबल कूलिंग भी थी, सम टाइम ग्लोबल टेम्परेचर मॉडरेट भी था, बट recently we are dealing with the global warming trend. So this is actually related with certain areas which are not only related with the natural phenomena, but most of the area belongs to the human system. यानी इंसान की जो सरगर्मियां हैं, माशी हैं या उसकी इक्तसादी मैदान में है, उसका इम्पैक्ट हम उसके क्लाइमेट के ऊपर देखते हैं, और जिससे दर्जा हरारत जो है वो ज़्यादा हो रहा है. अब पाकिस्तान जो है उसको इस तरह से हम देख सकते हैं, क्योंकि वन ऑफ द हॉट स्पॉट एरिया, जैसे कि हम कह चुके हैं कि क्लाइमेट चेंज में है, और ग्लोबल वार्मिंग हमें यहाँ पर उसका एक छोटा सा एग्जांपल हमें मिलती है, दैट इज़ ड्यू टू द राइज ऑफ द टेम्परेचर. Recently, the Pakistan has witnessed a 0.76 Celsius temperature rise in temperature during the last 40 years. But more disturbing is that the mountainous areas of Gilgit-Baltistan and Chitral have increase of 1.5 degrees Celsius temperature during the same time period. So this is one of the area where we are dealing with the global warming trend. अब इसका जो नॉर्थ का एरिया है, वहाँ पर जो टेम्परेचर चेंज है, वहाँ हमें ज़्यादा तब्दीली महसूस होती है. सो दैट्स वाई वी हैव मेल्टिंग ऑफ द आइस. अब पिछले कई सालों से, फॉर द लास्ट 10 years वी आर ईयरली फेसिंग फ्लड. अब पहले पाकिस्तान में 5 साल के बाद, 7 साल के बाद, 10 साल के बाद मेजर फ्लड आया करते थे, लेकिन अब हर साल जो है मेजर फ्लड आते हैं, और इस तरह की आफात में जो है वो इजाफा हो रहा है. सेम इज़ द केस विद द ड्राउट्स, यानी खुशक साली जो है बढ़ी. खुशक साली चंद माह बारिशें ना होने का नाम नहीं है, बल्कि कई सालों से बारिशें अगर नहीं होती तो दैट हैज़ एन इम्पैक्ट ऑन द इनक्लोज इन्वायरमेंट. या हम ऐसे भी देख सकते हैं कि अगर एग्रीकल्चर है लेकिन सीजनल रेन नहीं हुई, तो उसका भी फूड की सप्लाई पे, फूड की डिमांड पे उसका इम्पैक्ट होगा. सो इट मीन्स के वी आर नॉट ओनली रिलेटेड विद द फेजेस ऑफ द क्लाइमेटिक चेंज या मेट्रोलॉजिकल वेरिएबल्स में जो चेंज आ रही है, टेम्परेचर, मोस्टली टेम्परेचर में और रेनफॉल में, बट इसको हम मंथली भी चेंज देख रहे हैं, ईयरली चेंज भी देख सकते हैं, और डिकेडल चेंज भी है. More than 40% of the population in Pakistan is at risk of natural disasters such as drought, flood and cyclone. अब पाकिस्तान में ये जो नेचर हैज़र्ड्स हैं, इनमें फ्लड, ड्राउट्स और साइक्लोन हैं मौजूद. साइक्लोन इतने नहीं है, क्योंकि हम देखते हैं कि कोस्टल इन्वायरमेंट से कुछ जो लेफ़्ट विंग है मानसून का, वो उसका इम्पैक्ट होता है, और पाकिस्तान का जो साउथ है उस पर उसकी इम्पैक्ट है. लेकिन हम सेंटर ऑफ पाकिस्तान या जैसे खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर के एरिया में हमने टॉर्नेडो का जो है वो रीसेंट ईयर में, ऑन पास्ट फ्यू ईयर बैक्स भी हमने चंद टॉर्नेडो की यहाँ इम्पैक्ट देखा. सो दैट इज़ एक्चुअली द सीरीज ऑफ द चेंज इन द वेदर सिस्टम ऑफ पाकिस्तान, और उसका इम्पैक्ट जो है वो उसके इनक्लोज्ड इन्वायरमेंट में है, जिसे हमें हैज़र्ड्स की सूरत में हम देखते हैं. Now these are the vulnerable areas of the world, जिसमें येलो कलर हमें नज़र आ रहा है, और ये एरियाज़ वो हैं जहाँ पर बारिशें कम होती हैं. एंड दोज आर आल्सो द ट्रॉपिकल रीजन्स, यानी हाई प्रेशर जोन्स हैं, और इस रीजन में क्योंकि डिसेंडिंग एयर है, दैट्स वाई रेनफॉल जो है उसका इम्पैक्ट नहीं है, रेनफॉल कम है, और ड्राउट एरियाज मौजूद हैं. एंड सेकेंडली, दीज आर एक्चुअली द मेजर डेजर्ट्स ऑफ द वर्ल्ड. In Pakistan, 40% of the total area is covered with plains and deserts. And desert are actually the 9 to 10% of the total areas of the Pakistan. जिसमें चोलिस्तान है, थल डेजर्ट है, एंड थरपारकर का एरियाज हैं. And the main problem and issue of the desert type of climate is the water. वाटर में जो है उसका ड्रिंकेबल होना बड़ा ज़रूरी है, और इवन जो वहाँ की जो लाइफ है, नॉट ओनली द ह्यूमन लाइफ बट जो एनिमल लाइफ है, वो भी उससे सफ़र होती है.
Now, this is one of the place of the Khyber Pakhtunkhwa. اب یہاں پر وی ہیو فلڈ امپیکٹ آن دا انکلوزڈ انوائرمنٹ، جس میں آپ ڈیبری دیکھ رہے ہیں کہ بولڈر بھی موجود ہیں، اس میں پیبلز بھی ہیں، اس میں واٹر کا جو کلر ہے دیٹ از ڈارک براؤن، جس میں سوائل کی جو ہے آمیزش زیادہ ہے، یعنی اس میں جو سولوشنل مٹیریل ہے وہ بھی موجود ہے. اور ہم اس کا امپیکٹ آن انکلوزڈ انوائرمنٹ میں اس طرح سے دیکھ سکتے ہیں کہ موسٹ آف دا جو سوائل ہے، جو گراؤنڈ سوائل ہے یا اس کے جو مٹیریل موجود ہے وہ ایروڈ ہو گیا، اور اس طرح سے وہاں پر ایون جو ٹرانسپورٹیشن نیٹ ورکس ہیں وہ بھی سفر ہوتے ہیں. سو نہ صرف فلڈ کا انسان پہ امپیکٹ ہے بلکہ وہاں کی جو سوائل کور ہے وہ بھی سفر ہوتی ہے. Now this slide belongs to the northern area of Pakistan. سوات ویلی کی ہم یہاں پر اگزامپل لے رہے ہیں، جس میں بارش جو ہے وہ بہت کم عرصے میں، یعنی چند دنوں میں اتنی زیادہ ہو گئی کہ جو ریور کورس تھا وہ اس پانی کے زیادہ مقدار کو نہیں قابو میں رکھ سکا، اور اس طرح سے اس کا امپیکٹ ہم اس کے انکلوزڈ انوائرمنٹ میں دیکھ سکتے ہیں. اسٹریم کی جو ویڈتھ ہے وہ کم ہے، اور دیٹس وائی اٹ ہیز امپیکٹ آن دا انکلوزڈ انوائرمنٹ. اس کی جو وہاں پر بلٹ اپ ایریا ہے وہاں پر ڈیتھس ہوئیں، اور اس طرح سے وہ ایریا آج بھی اس لاس کو پورا نہیں کر سکا. اگر کسی علاقے میں کم وقت میں زیادہ بارشیں ہو جائیں تو اس کا بھی اس کے جو سوائل کور ہے یا وہاں پر جو ہیومن سیٹلمنٹس ہیں وہ سفر ہو سکتی ہیں، کیونکہ جو ریور کورس ہے اس میں اتنا ڈیپتھ نہیں ہے جس سے جو ہے وہ اس پانی کا بڑی مقدار کو وہ دیکھ سکے، اور دیٹس وائی اس کی جو اوور فلو ہے وہ انکلوز ایریا میں ہم یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. ایکسیسو رین فال یا ایب نارمل رین فال کی امپیکٹ ہم اس طرح سے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جو ماؤنٹنس ایریاز میں ہیں، سلوپس موجود ہیں، وہاں پر جو سوائل ہے وہ اپر سوائل لوز ہو جاتی ہے فرام دا لوور پارٹ آف دا جو اس کی کور ہے، اور اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ اس میں موئسچر زیادہ ہو جائے گا، اور آلریڈی وہ سلوپ کے اوپر موجود ہے. اینڈ ون آف دا موسٹ امپارٹنٹ ہیزرڈ along with the flood is the avalanche or landslide. So these are the associated phenomena with the flood or rainfall جو ہمیں وہاں پر ملتی ہے. So in the northern areas of Pakistan sometime جو avalanches ہیں وہ بھی ہمیں ہیزرڈ کی صورت میں ملتی ہیں، اور اس کا امپیکٹ نہ صرف اس کے نیچرل انوائرمنٹ کے اوپر ہے بلکہ اس کا امپیکٹ جو ہے ہیومن انوائرمنٹ کے اوپر بھی ہے، کیونکہ سیٹلمنٹ جو ہیں وہاں موجود ہیں سلوپس کے اوپر، اور وہ اس فلو کی وجہ سے، ایولانچ کی وجہ سے یا سوائل فلو کی وجہ سے یا مڈ فلو کی وجہ سے وہاں پر ہمیں ڈیتھ ٹولز ملتی ہیں. اور ان پاکستان نارتھ آف دا ایریا جو ہے موسٹلی ایولانچز کی وجہ سے وہاں پر ہمیں ہیومن لاسز ملتی ہیں، اکنامک لاسز ملتی ہیں. سو دس از ون آف دا ایسوسیٹڈ ہیزرڈ آف دا area where we have the mountainous regions.